अस्सलाम वालेकुम। आए जी सवालात के जवाब। डॉक्टर साहब एक मैसेज आया है, उनकी उम्र 44 ईयर है और 6 साल से शुगर जो है उनकी 350 रहती है, दवाई कोई नहीं ली, तो वो केटो से क्या रिवर्स हो सकती है, वो पूछ रहे हैं। ये अब ये देखो ना, ऐसे कहा मैं अभी कोई इल्म गैब जानता हूँ, आप करेंगे तो पता लगेगा ना कितना पैंक्रियाज डैमेज है। खुदा के लिए जाएं, लेक्चर सुने, डाइट प्लान सुने, अमल करें। अगर नहीं है तो फिर आप जाएं, दवाई लें, कुछ इलाज तो करें ना। ज़रूरी तो नहीं कीटो करें, दवाई ले लें, इलाज करें, इंसुलिन शुरू करें, जाएं तो सही ना, कुछ करें तो सही ना। अच्छा, एक और डॉक्टर साहब ये कह रही हैं कि शुगर और कोलेस्ट्रॉल इनको 15 साल से है और दोनों की टैबलेट भी वो ले रही हैं, तो वो क्या आपसे पूछ रही हैं, कोई एडवाइस करें कि मैं क्या करूं। एडवाइस करें, आप इंतज़ार करें ताकि हार्ट अटैक हो जाए, कोई डैमेज हो जाए तो फिर आप कंट्रोल करेंगे। अब दवाई भी ले रही हैं, फिर भी कंट्रोल नहीं है, फिर दोबारा चेक जाएं, डाइट कर लें। क्या एडवाइस करें इस पे? मैं दुआ ही कर सकता हूँ कि अल्लाह ताला आपको हिदायत दे दे बस। अच्छा डॉक्टर साहब, ये एक क्वेश्चन आया था जिसमें साहब ने पूछा था कि उनका यूरिक एसिड बढ़ा हुआ है, तो गाय की कलेजी खाने से यूरिक एसिड और ज़्यादा हो जाएगा। तो इसके नीचे फिर उन्होंने दोबारा रिप्लाई किया है कि उनका यूरिक एसिड पहले 9.6 था, लेकिन डाइट के हिसाब से, आपके बताइए डाइट के हिसाब से उन्होंने लिया है, तो ये 6 माह के अंदर ये तकरीबन 5.1 पे आ गया, जबकि वो कलेजी खा रहे हैं। मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि लेक्चर नंबर 159 और 452 ये सुन लें। यूरिक एसिड फ्रक्टोज से बनता है, शुगर से बनता है, कार्बोहाइड्रेट से बनता है, कलेजी गोश्त से बहुत कम 10% भी नहीं बनता। ये लेक्चर मौजूद हैं, इसलिए वो ठीक कह रहे हैं जिन्होंने जवाब दिया आपको कि जब आप कीटो डाइट पे आएंगे, आप कार्बोहाइड्रेट छोड़ेंगे तो यूरिक एसिड भी 3-4 महीने में नॉर्मल आ जाएगा। अच्छा डॉक्टर साहब, जिन खवातीन को मेनोपाज को 3 साल हो गए हैं, उनको यूरिक एसिड कंट्रोल करने का कोई तरीका बताएं, और हड्डियों को कैसे सेहतमंद रख सकते हैं। इस पे हड्डियों के लिए ऑस्टियोपोरोसिस पे मेनोपाज पे मेरे 3-4 लेक्चर हैं, आप बराए मेहरबानी वो सुन लेना, मुझे नंबर नहीं याद आ रहे। और दूसरा, आप याद रखना कि मेनोपाज के बाद आपको फ्रक्टोज और ग्लूकोज ज़ीरो करनी पड़ेगी। इसके अलावा हेल्थ का दूसरा, विटामिन D3 बेहतरीन, कैल्शियम वेल्शियम ना लें, खुदा के लिए इससे निकल आएँ, ये पुराने ज़माने की बातें हैं और गलत हैं। इसलिए विटामिन D3 10,000 यूनिट डेली या 2 लाख वाले 2 कैप्सूल 15 दिन बाद ले लिया करें, महीने में 2। और अपनी डाइट चार्ट करें, कैल्शियम के लेक्चर हैं, डाइट से लें। और आप इसके लिए ग्लूकोज फ्रक्टोज सबसे ज़्यादा कम करें और ग्लूकोज कार्बोहाइड्रेट कम कर दें, प्रोटीन बढ़ाएं अपनी बस। अच्छा डॉक्टर साहब, एक साहब का क्वेश्चन आया, वो कहते हैं उनकी वालदा को बीपी का मसला है, तो वो पूछ रहे हैं कि गोश्त जो है रोटी चावल के साथ ना खाएं तो फिर किसके साथ खाएं। चम्मच के साथ खाएं, उसके बगैर खाएंगे आप और किसके साथ खाएंगे? आप रोटी चावल साथ खाएंगे फिर तो बीपी कभी नीचे नहीं आएगा, हार्ट अटैक तरफ चले जाएंगे। यही मैं पूरा थ्योरी यही है 4-5 बातों में कि इनको मिक्स नहीं करना कार्बोहाइड्रेट के साथ। अच्छा डॉक्टर साहब, डायबिटीज़ की वजह से हाइड्रोनेफ्रोसिस के बारे में कुछ बताएं। हाँ, ये जो शुगर की वजह से नफरत रहते हैं, गुर्दे में सोज पड़ जाती है, वो आप अल्ट्रासाउंड कराते हैं। एक तो उसमें होता है मसाना काम ना करो, मसाना फेल हो जाए, पेशाब जमा रहता है, प्रोस्टेट वजह हो सकती है। और शुगर में भी जो पट्ठे हैं, जैसे पट्ठे कमज़ोर होते हैं, फालज होता है, मसाने को भी फालज हो जाता है, इसलिए जो ब्लैडर है मसाना वो डायलेट हो जाता है, पेशाब निकलता नहीं है, बैक प्रेशर से फिर वो नफसा आ जाती है। आप फ़ौरन डॉक्टर साहब को चेक कराएं, देखें रुकावट तो नहीं है मसाने के आगे पेशाब की नाली में। डॉक्टर साहब, ये एक दफ़ा फिर क्वेश्चन आया है, वो कह रहे हैं कि इंसुलिन रेजिस्टेंस का कोई इलाज बताएं। इसके लिए आप लेक्चर नंबर 440 सुन लें, 250 सुन लें। उसकी रीज़न कार्बोहाइड्रेट और बार बार खाना है, ये 2 बातें याद रखें, बार बार ना खाएं और कार्बोहाइड्रेट छोड़ दें बस। अच्छा डॉक्टर साहब, ये एक साहब है, इनकी एज जो है 40 है और इनका वज़न 80 से 87 किलो है और हाइट तकरीबन 5 फुट 4 इंचज़ है। इनका HbA1c 6.3 है, तो ये पूछ रहे हैं इसके बारे में क्या करूँ। ये प्री डायबिटिक हैं। जो ये लेक्चर 486 सुने, डाइट शुरू करेंगे, 1-2-3 महीने में ठीक हो जाएगा। आपका हाइट के हिसाब से आपका 70 होना चाहिए, ऊपर नहीं होना चाहिए। तो आप डाइट करें, इंशाल्लाह ये भी ठीक हो जाएगा, वो भी नीचे आ जाएगा HbA1c। अच्छा डॉक्टर साहब, ये एक और साहब हैं, ये कह रहे हैं कि वो जब से आपका चैनल देखा है इन्होंने, तो ये केटो डाइट कर रहे हैं, लेकिन ये अंडरवेट चल रहे हैं, जबकि गुड फैट भी ये ले रहे हैं, तो उनका वेट नहीं बढ़ रहा।
نہیں، انڈر ویٹ کا مطلب ہے کہ آپ فیٹ نہیں لے رہے پورا. میں نے ابھی لیکچروں میں بار بار بتا رہا ہوں کہ ویٹ بڑھانا ہے تو فیٹ بڑھائیں، پروٹین اور کاربوہائیڈریٹ کو نہ چھیڑیں. آپ فیٹ بڑھائیں، 100 گرام 150 گرام مکھن کھائیں ایک ہفتہ، میں دیکھتا ہوں کیسے نہیں بڑھتا پھر آپ کا. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ ایک پیشنٹ کا اور میسج آیا، وہ کہہ رہے ہیں وہ پری ڈائبیٹک ہیں اور ان کا HbA1c 5.82 ہے، ایج ان کی 35 ایئر ہے. تو انہوں نے آپ کی یہ ویڈیو دیکھ کے کیٹو ڈائٹ تو شروع کر دی ہے، لیکن ان کو قبض ہو گئی ہے. ہاں دیکھا نا، پورا عمل نہیں کر رہا، اور اللہ تعالیٰ ہدایت دے. ان کو 70% فیٹ ہے کیٹو میں. مجھے نہیں یقین کہ آپ 150 گرام مکھن کھا رہے ہیں یا گھی کھا رہے ہیں. دوبارہ جائیں، دوبارہ لیکچر سنیں، فیٹ بڑھائیں، کبھی قبض نہیں ہوگی. اچھا ڈاکٹر صاحب، D3+K2 پھر میگنیشیم گلائسینیٹ اور فش آئل وغیرہ کے لیے کون سا برانڈ آپ سجیسٹ کریں؟ یہ میں نے لیکچر نمبر 429 بنایا ہے، آپ برائے مہربانی اس کو سن لیں. یہ لوگ مجھے کافی ویڈیو ای میل بھیج دیتے ہیں، یہ فلانا فلانا برانڈ. یہ دیکھیں، میں نے 4 سال لگا کے اس میں 99% فراڈ ہے سپلیمنٹ میں، یاد رکھ رہا ہوں، اومیگا 3 میں، سب میں. میگنیشیم کا میں نے پچھلے لیکچر میں بتا دیا تھا کہ ایلیمنٹل میگنیشیم دیکھیں، 1500 جو ہے وہ گلائسینیٹ ہے، اس میں 1200. میگنیشیم ڈائی 300 ہے. ابھی وہ آپ کو کہیں گے جی 700 ہے، تو 700 150 میگنیشیم ہوگی، باقی وہ ہوگا. ای پی اے میں بھی ہمیں کم سے کم 2000 ملی گرام ای پی اے اور ڈی ایچ اے ڈیلی چاہیے. 160-50 لے کے پیسے ضائع کر رہے ہیں، وہ نہ کریں. پھر میں نے آئوڈین پہ ریسرچ کر کمپنیاں ڈھونڈی ہیں. یہ جو میں نے 429 لیکچر میں کمپنیاں بتائی ہیں، یہ میں نے بہت محنت کر کے ڈھونڈی ہے. یہ جینین ہے، 1 نمبر ہے. مہنگی ہیں لیکن آپ 3 مہینے لے لیں، 6 مہینے لے لیں. اور وٹامن D3 جو میں بتا رہا ہوں وہ بھی میں نے اپنے 20 سال کے تجربے کا بتایا ہے، کیونکہ میں خون میں چیک کراتا رہتا ہوں، اس لیے مجھے پتہ ہے کون سا صحیح ہے. تو آپ برہمانی لیکچر سن لیں، اور یہ باقی جو ہے نا یہ چھوڑ دیں. اب بات اتنا آسان نہیں ہے کسی کو بھیج کے بتانا، پھر مجھے 2 سال لگیں گے تحقیق کرتے ہوئے. 99% یوٹیوب پہ نسخے فراڈ ہیں، جھوٹ ہے. میں آپ بڑی دینداری سے بتا رہا ہوں. اور سپلیمنٹ 99% فراڈ ہے، سنتھیٹک ہے، چائنیز آ رہے ہیں. اس لیے جو میں بتا رہا ہوں اس کو سیریسلی سنیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، 3 سال کے بچے کو یہ کس طرح دیں گے سپلیمنٹس؟ اس میں یہ وٹامن D3 کا آتا ہے، وہ آئوڈین کے تو ڈراپ آتے ہیں، وہ پانی میں ایک قطرہ اس کے منہ میں ڈال دیا کریں. اور یہ آسان ہے، وہ میں نے طریقہ بتایا. لیکچر نمبر 420 سن لیں آپ، اس میں ساری ڈیٹیل آ جائے. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ 14 ایگز جو ہیں آپ نے کہا ہے پر ڈے لینا ہے، یہ کولیسٹرول اور سیچوریٹڈ فیٹ تو نہیں بڑھا دے گا؟ نہیں دیکھیں، میں نے پورے لیکچر میں آپ کو بتایا تھا کہ کولیسٹرول ہمارے باڈی کا سارا سیل بناتا ہے، ہمارے سیکس ہارمون بناتا ہے، ہمارے سٹریس ہارمون کارٹیسول بناتا ہے، ایلڈوسٹرین بناتا ہے. یہ کبھی نقصان نہیں دے گا. ٹرائیگلسرائڈ خطرناک ہے. یہی میں نے بولا. آپ وہ لیکچر نہیں سنا، آپ نے وہ لیکچر سن لیں، مجھے نمبر نہیں یاد آ رہا. یہ جو میں نے ابھی بنایا تھا انڈوں پہ، اس پہ آپ بڑے مہربانی لیکچر سن لیں. کم ہوں گے تو آپ کی ساری مردگانگی، ہر چیز ختم ہونی شروع ہو جائے گی، یہ یقین رکھیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ جو کلر ہوتا ہے انڈے کی زردی کا، یہ میٹر کرتا ہے؟ ہاں، یہ پہلے آیا تھا، لیکن ابھی ہمارا اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت ہے، انہوں نے وہ جو ڈائٹ دے رہے ہیں اس میں کلر ڈالنا شروع کر دیا ہے. اصل یہ تھا کہ جو چرنے والی مرغی ہے، صحیح جو دھوپ میں پھرتی ہے، اس کا زردی جو ہے وہ اورنج ہوگی، ریڈ کلر اورنج ہوگی. دوسری جو ہے وہ ہماری جو بوائلر کی ہے وہ یلو ہوتی ہے. لیکن ابھی انہوں نے اس کو بھی ڈائٹ میں، آپ جیسے اومیگا 3 انڈے آ رہے ہیں، وہ السی فلیکس سیڈ کے بیج ڈال رہے ہیں ڈائٹ میں، اس سے وہ تھوڑا کلر چینج ہو رہا ہے. تو اس لیے کچھ نہیں کہہ سکتے. بہرحال اورنج کلر بہتر ہے. ڈاکٹر صاحب، یہ کچے انڈے کھانا سیف ہے؟ نہیں، اس کے بارے میں سالمونیلا انفیکشن بہت زیادہ ہے. دوسرا کئی چیزیں جو ابزارب نہیں ہوتی، کوک کرنی پڑتی ہیں. وہ جانوروں کو اللہ تعالیٰ نے ایسا میدہ دیا ہے کہ وہ کچا گوشت یا کچے انڈے ہضم کر سکتے ہیں، ہم نہیں کر سکتے. آپ ہلکا سا پانی میں فرائی کر لیں یا بوائل کر لیں، ہاف بوائل کر لیں، وہ اچھا ابزارب ہوگا، ابزارپشن بڑھ جائے گی. اچھا ڈاکٹر صاحب، انڈے کی زردی اور انڈے کی سفیدی کے درمیان نیوٹریشنل ڈفرینس کیا ہے؟ سفیدی میں کچھ نہیں ہے، صرف پروٹین ہے 3 گرام. یہ لکھ لیں، یہ ساری عمر لوگوں کو غلط بتاتے رہے ہیں. ساری نیوٹریشن زردی میں ہے، سب نیوٹریشن. اس میں 3 گرام پروٹین ہے، 3 گرام زردی میں بھی پروٹین ہے. یہ باڈی بلڈر سے سفیدی کھاتے رہے ہیں، بڑا نقصان ہے. آپ زردی ہر حال میں کھائیں، تو زردی میں سب نیوٹریشن ہے.
डॉक्टर साहब ये जो अंडे हैं ये मसल बिल्डिंग के लिए भी बहुत अच्छे हैं। मैंने जैसे बताया था आपको कि 50 ग्राम अंडे की वाहिद प्रोटीन है जो अब्ज़ॉर्ब होती है माँ के दूध के बाद, वो 52% है। बाकी जो गोश्त भी 30-35% होता है। इससे अच्छा क्या मसल है वो बॉडी बिल्डरों के लिए। देसी अभी मैं 14 अंडे कह रहा हूँ, बॉडी बिल्डर 10-12 अंडे आराम से खा सकते हैं, लेकिन जर्दी के साथ खाएं, ये याद रखें। अच्छा डॉक्टर साहब ये जो आपने 7 दिन का टाइम दिया है अंडे खाने का, तो इसके बाद क्या करना है? इसके बाद देखो, अगर आपको हो गया समझ आ रहा है तो आप लो कार्ब डाइट जैसे कीटो डाइट 251 चार्ट लेक्चर नंबर 400 पे कर लें। 2-3 महीने अपना टारगेट पूरा कर लें। अगर सारी उम्र करना है तो फिर 251 डाइट प्लान करते रहें, कोई फ़र्क नहीं है इसमें, बेहतर रहेगा आपके लिए। अच्छा जी, अल्लाह हाफिज़।